जानते हैं कि हर साल दुनिया में तकरीबन 1 करोड़ 10 लाख यानी 11 मिलियन लोग हाई ब्लड प्रेशर की वजह से मर जाते हैं। 20% किडनी फेलियर की वजह भी यही खामोश कातिल है। फालज की 70% केसेस बराह रास्त हाई ब्लड प्रेशर की वजह से होते हैं और हर तीसरा शख्स जिसकी नज़र कमज़ोर होती है उसके पीछे भी हाई ब्लड प्रेशर का हाथ होता है। WHO के मुताबिक हर 5 में से एक बंदा हाई ब्लड प्रेशर का शिकार है और बदकिस्मती से ज़्यादातर लोगों को पता भी नहीं चलता कि उनका बीपी बढ़ा हुआ है। मुअज़्ज़िज़, आज की वीडियो में हम बात करेंगे कि ब्लड प्रेशर इतना ख़तरनाक क्यों है, इसकी अलामात क्या है, ब्लड प्रेशर बढ़ने के पीछे क्या वजूहात है और आखिर में 10 साइंस से साबित शुदा ग़िज़ाएँ जो बीपी को स्टेबल रखती है, बीपी को कम करने में मदद देती है। हम तफसील से रूट काज पर बात करेंगे कि आखिर माजरा क्या है। तो चलिए शुरू करते हैं। ब्लड प्रेशर इतना ख़तरनाक क्यों है? हाई ब्लड प्रेशर इसलिए ख़तरनाक है क्योंकि बग़ैर किसी वाज़ेह अलामत के जिस्म में तबाही मचा रहा होता है। दिल की नालियों को सख्त करता है, दिल पर दबाव बढ़ाता है जिससे दिल की दीवारें कमज़ोर हो जाती है। दिल के दौरे, हार्ट अटैक और फालज की वजह बनता है। फालज की तकरीबन 70% केसेस बराह रास्त हाई ब्लड प्रेशर की वजह से होते हैं। गुर्दे फेल होने की बड़ी वजह भी हाई ब्लड प्रेशर है क्योंकि हाई बीपी गुर्दों की नाजुक शरियानों को ख़राब करता है। इसके अलावा हाई बीपी हमारे बेनाई यानी नज़र को भी मुतासिर करता है। ये सब अचानक एकदम से नहीं होता, ये सब रोज़ाना होता है, आहिस्ता आहिस्ता, खामोशी से, बग़ैर आवाज़ किए। इसीलिए हाई ब्लड प्रेशर को साइलेंट किलर कहा जाता है। अक्सर कोई अलामत ज़ाहिर नहीं होती, लेकिन जब बीपी बहुत ज़्यादा हो जाता है तो ये निशानियाँ सामने आ सकती है। सर में भारीपन या चक्कर आना, अगर आपको पसलियों, कंधों यानी शोल्डर के गिर्द दर्द महसूस हो तो बीपी ज़रूर चेक करवाएं, ये भी एक साइन है हाई ब्लड प्रेशर का। अगर अचानक बगैर किसी वजह दिल की धड़कन तेज़ हो जाए तो ये भी ब्लड प्रेशर का एक साइन है। सांस घुटना, बेचैनी, ये घबराहट भी हाई ब्लड प्रेशर की अलामत है, इसे इग्नोर मत करिए। इसके अलावा जब आपका बीपी हाई हो तो कानों में सीटी जैसे आवाज़ें भी आ सकती हैं। बगैर किसी वजह के धुंधला नज़र आना भी हाई बीपी की अलामत है। इसमें से कोई भी अलामत अगर आपके बॉडी में ज़ाहिर होता हो तो अपना बीपी ज़रूर चेक करवा लिया करें। सवाल आता है कि बीपी यानी खून का प्रेशर एकदम से कैसे बढ़ जाता है। अगर हमें ये मालूम पड़ जाए कि इसके पीछे क्या वजूहात है तो हम इससे बच सकते हैं। आइए समझते हैं। साइंस के मुताबिक ज़्यादा नमक पानी को जिस्म में रोक लेता है। जब बॉडी में पानी की मिकदार ज़्यादा होगी तो खून का प्रेशर ज़्यादा होगा, यानी नमक ज़्यादा इस्तेमाल बीपी को बढ़ाता है। बीपी की एक और वजह वज़न का बढ़ जाना है। जब जिस्म में चर्बी बढ़ती है तो खून की छोटी छोटी नालियाँ तंग हो जाती है। दिल को पूरे जिस्म में खून पंप करने के लिए ज़्यादा ज़ोर लगाना पड़ता है। दिल के ज़्यादा ज़ोर लगाने से खून का प्रेशर बढ़ जाता है। नींद की कमी भी हाई ब्लड प्रेशर की एक बड़ी वजह है। जब आप पूरी नींद नहीं लेते तो आपका जिस्म मुसलसल तनाव, स्ट्रेस में रहता है। नींद की कमी से जिस्म कोर्टिसोल और एड्रेनलिन स्ट्रेस हार्मोन्स ज़्यादा बनाता है। ये हार्मोन्स दिल की धड़कन को तेज़ करते हैं और खून की नालियों को तंग करते हैं जिससे ब्लड प्रेशर बढ़ जाता है। तंबाकू नोशी हाई ब्लड प्रेशर की एक और वजह है। तंबाकू नोशी दो तरह से हमारे बीपी को बढ़ाता है। तंबाकू में मौजूद निकोटीन बराह रास्त खून की दीवारों को तंग कर देती है। जब नालियाँ तंग हो जाती है तो ब्लड प्रेशर बढ़ जाता है। इसके अलावा तंबाकू खून की नालियों की अंदर वाली परत एंडोथेलियम को नुकसान पहुँचाता है जिससे कोलेस्ट्रॉल और दूसरी चिकनाई आसानी से जमना शुरू हो जाती है। इससे खून की नालियाँ मज़ीद तंग हो जाती है। तंबाकू खून को गाढ़ा करके क्लॉट बनने का खतरा भी बढ़ाता है जो दिल के दौरे या फालिज का सबब बन सकता है। कम पानी पीना भी हाई ब्लड प्रेशर का एक सबब है। जब जिस्म में पानी कम होता है तो खून गाढ़ा हो जाता है। गाढ़े खून को छोटे नालियों में से गुजारने के लिए दिल को ज़्यादा जोर लगाना पड़ता है। ये तमाम वजूहात मिलकर आपके दिल और खून की नालियों पर इजाफी बोझ डालती है। अच्छी बात यह है कि इनमें से ज़्यादातर पर हम काबू पा सकते हैं। अपनी आदत को बदलकर आप हाई ब्लड प्रेशर के ख़तरे को नुमाया तौर पर कम कर सकते हो। अब बात करते हैं उन 10 ग़िज़ाओं की जो साइंस के मुताबिक हाई ब्लड प्रेशर को कम करती है। चलिए तफसील से समझते हैं। नंबर 1 पर है केला। केला पोटाशियम से भरपूर होता है और पोटाशियम नमक यानी सोडियम को बाहर निकालने में अहम रोल अदा करता है। और हमने पहले बता दिया कि जब हमारे जिस्म में नमक ज़्यादा होगा तो पानी ज़्यादा जमा होगा, पानी ज़्यादा जमा होगा तो बीपी हाई होगा। पोटाशियम इस नमक को बाहर निकालता है। ये गुर्दों को सिग्नल देता है कि सोडियम और पानी को जिस्म से बाहर निकालो। जब बॉडी में नमक कम होगा तो पानी कम जमा होगा। नंबर 2 पर है दलिया।
دلیا سولوبل فائبر سے بھرپور ہوتا ہے۔ سائنس کے مطابق یہ فائبر ہماری آنتوں میں جا کر کولیسٹرول کے جذب کو روکتا ہے۔ اس طرح خون میں بیڈ کولیسٹرول یعنی LDL کی مقدار کم ہوتی ہے، شریانیں صاف رہتی ہے، خون آرام سے گزرتا ہے، بلڈ پریشر نارمل رہتا ہے۔ نمبر 3 پر ہے چقندر۔ چقندر میں نائٹریٹس نامی قدرتی اجزاء موجود ہوتا ہے۔ جب ہم چقندر کھاتے ہیں تو ہماری باڈی اس نائٹریٹ کو نائٹرک آکسائڈ میں تبدیل کر دیتا ہے۔ نائٹرک آکسائڈ ایک طاقتور ویزوڈیلیٹر ہے، یعنی یہ ہمارے خون کی نالیوں کو نرم رکھتا ہے، جس سے خون کی نالیاں کھل جاتی ہے اور بلڈ پریشر کم ہو جاتا ہے۔ نمبر 4 پر ہے لیمو کا پانی۔ لیمو وٹامن C اور سٹرک ایسڈ سے بھرپور ہوتا ہے۔ یہ خون کی نالیوں کو لچکدار اور نرم بناتا ہے۔ سخت اور سکڑی ہوئی نالیاں ہائی بلڈ پریشر کی ایک بڑی وجہ ہے۔ نمبر 5 پر ہے لہسن۔ لہسن میں السن نامی مرکب پایا جاتا ہے۔ السن نائٹرک آکسائڈ کی پیداوار کو بڑھاتا ہے، جس سے خون کی نالیاں کھل جاتی ہیں۔ اس کے علاوہ لہسن خون کو پتلا کرنے میں مدد کرتا ہے، جس سے خون آسانی سے گزر پاتا ہے اور کلوٹ ہونے کا خطرہ بھی کم ہوتا ہے۔ نمبر 6 پر ہے بادام۔ بادام کے اندر پوٹاشیم، میگنیشیم اور انسیچوریٹڈ فیٹ یعنی صحت مند چکنائی موجود ہوتی ہے۔ سائنس کے مطابق میگنیشیم خون کی نالیوں کو آرام پہنچانے اور انہیں کھولنے میں مدد کرتا ہے۔ پوٹاشیم نمک کے اثرات کو زائل کرتا ہے، نمک اور پانی کو باہر نکالنے میں مدد کرتا ہے۔ صحت مند چکنائی خراب کولیسٹرول یعنی HDL کو کم کر کے شریانوں کو صاف رکھتا ہے، یعنی بادام خون کی نالیوں کو صاف نرم بھی رکھتا ہے اور زیادہ پانی کو بھی نکالتا ہے۔ نمبر 7 پر ہے پالک۔ پالک بھی پوٹاشیم، میگنیشیم اور فولیٹ سے بھرپور ہوتے ہیں۔ پوٹاشیم اور میگنیشیم کا کام تو آپ سمجھ گئے۔ فولیٹ خون کی نالیوں کو نقصان پہنچانے والے ہوموسسٹین نامی مادے کو کم کرتا ہے۔ ہوموسسٹین باڈی کے اندر ایک امائنو ایسڈ ہے۔ اگر ہم اس پر بات کرنے لگ گئے تو ویڈیو لمبی ہو جائے گی۔ آسان الفاظ میں یوں سمجھیے کہ اگر یہ ہوموسسٹین مادہ جسم میں بڑھ جائے تو یہ شریانوں کی پرت کو کھردرا بناتا ہے، جس پر کولیسٹرول اور چکنائی آسانی سے جمنا شروع ہو جاتی ہے۔ اس کے علاوہ یہ پلیٹلیٹس کو زیادہ چپچپا بنا دیتے ہیں، جس سے خون میں کلوٹ بننے کے چانسز بڑھ جاتے ہیں، جو دل کا دورہ یا فالج کا سبب بنتے ہیں۔ پالک میں موجود ایک فولیٹ آپ کو ان سب خطروں سے بچاتا ہے۔ نمبر 8 پر ہے دہی۔ دہی میں کیلشیم اور پروبائیوٹک ہوتے ہیں۔ جب آپ دہی کھاتے ہیں تو آپ کا جسم 2 طرح سے فائدہ اٹھاتا ہے۔ کیلشیم خون کی نالیوں کو سکڑنے سے روکتے ہیں۔ اگر باڈی میں کیلشیم کم ہوگا تو خون کی نالیاں سکڑ جاتی ہے، جس سے بلڈ پریشر ہائی ہو جاتا ہے۔ اس کے علاوہ یہ نمک یعنی سوڈیم کے اثرات کو بھی کم کرتا ہے۔ باڈی میں نمک کم ہوگا تو پانی جمع نہیں ہوگا اور BP نارمل رہے گا۔ دہی میں موجود پروبائیوٹک آپ کی آنتوں کی صحت کو بہتر کرنے میں مدد کرتا ہے، جس کا براہ راست تعلق بہتر میٹابولزم اور بلڈ پریشر کنٹرول سے ہے۔ دہی ہمارے آنتوں کی سوزش کو کنٹرول کرتا ہے۔ جب آنتوں میں سوزش زیادہ ہو تو رگیں سخت ہو جاتی ہے، بلڈ پریشر بڑھ جاتا ہے۔ 2018 میں ایک میٹا انالائسس نے ثابت کیا کہ 8 ہفتے دہی استعمال کرنے سے سسٹولک BP 3 سے 4 پوائنٹ کم ہوا ہے۔ نمبر 9 پر ہے انار۔ انار ایک طاقتور اینٹی آکسیڈنٹ سے بھرا ہوتا ہے۔ یہ ہمارے خون کی نالیوں کی اندرونی پرت اینڈوتھیلیم کو آکسیڈیٹیو سٹریس سے بچاتا ہے۔ اس کے علاوہ یہ نائٹرک آکسائڈ کی پیداوار کو بڑھا کر نالیوں کو کھولنے کا کام کرتا ہے، نالیوں کو نرم رکھتا ہے، جس سے خون کی نالیاں کھل جاتی ہے اور BP نارمل رہتا ہے۔ نمبر 10 پر ہے زیتون کا تیل، میرا فیورٹ اور قدرت کا خزانہ۔ زیتون کا تیل مونو انسیچوریٹڈ فیٹ اور اینٹی آکسیڈنٹ کا بہترین ذریعہ ہے۔ زیتون کا تیل خراب کولیسٹرول یعنی LDL کو کم کرتا ہے اور اچھے کولیسٹرول یعنی HDL کو بڑھاتا ہے، جس سے شریانوں میں پلگ جمنا کم ہو جاتا ہے۔ اس کے علاوہ یہ انفلیمیشن کو کم کرتا ہے اور خون کی نالیوں کو لچکدار بناتا ہے۔ زیتون کے تیل پر ایک الگ سے ویڈیو بنائی ہے جو آپ کو 20 بیماریوں سے بچاتی ہے، وہ ضرور دیکھیے گا۔ نتیجہ یہ ہے کہ یہ 10 غذائیں 3 اہم طریقوں سے کام کرتی ہے۔ خون کی نالیوں کو نرم رکھنا، خون کی نالیوں کو کھول دینا۔ اس کے علاوہ خون کی نالیوں کو صاف اور لچکدار بنانا، جسم سے زیادہ پانی، نمک کا اخراج۔
یہ ضائع مددگار ضرور ہے لیکن میڈیسن نہیں۔ اگر آپ بلڈ پریشر کے مریض ہو تو انہیں اپنی خوراک کا حصہ ضرور بنائیے، لیکن ڈاکٹر کی تجویز کردہ میڈیسن ڈاکٹر سے بغیر مشورہ کیے کبھی مت چھوڑیے۔ اگر آپ ایسی مزید سائنسی، آسان اور جان بچانے والی معلومات چاہتے ہیں تو اس چینل کو لائک اور سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔